अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन मोहतरम, मैं उमर फारूक हूँ और आप मेरा फेसबुक और यूट्यूब चैनल उमर स्पीक्स देख रहे हैं। नाज़रीन मोहतरम, कल DGISPR ने जो प्रेस कॉन्फ्रेंस की उसके आफ्टर शॉक्स, शदीद किस्म के आफ्टर शॉक्स जारी हैं जो आने वाले कई दिनों तक जारी रहेंगे। सबसे पहले बता दूं कि चीज़ें नॉर्मल नहीं हैं। फिर उसके बाद कल जब समाअत हुई थी सुप्रीम कोर्ट के अंदर, मिलिट्री कोर्ट से मुतल्लिक बहुत से सवालात किए गए थे। ISPR प्रेस कॉन्फ्रेंस के अंदर उनके जवाब दिए गए और अब जबकि आज अदालत लग चुकी है, तो इस अदालत के अंदर जब आज समाअत जारी है, जो ISPR की प्रेस कॉन्फ्रेंस थी उससे मुतल्लिक बहुत सवालात अटॉर्नी जनरल से पूछे गए और हैरान कौन बात यह है, चीफ जस्टिस के लिए एक बहुत बड़ा सरप्राइज कि जो बातें DGISPR ने अपनी प्रेस कॉन्फ्रेंस के दौरान की, अटॉर्नी जनरल उनको डिनाई कर रहे हैं। ISPR इंतहाई जिम्मेदार ओहदा है, एक बड़ा ओहदा है फौज के अंदर, तर्जुमान है फौज के। वो जो बातें करते हैं उनको डिनाई कर रहे हैं और पूरे यकीन के साथ अटॉर्नी जनरल, ये खुद चीफ जस्टिस के लिए एक बहुत बड़ा सरप्राइज है कि ये हो क्या रहा है। इस सारे मामले के अंदर एक ये खबर खड़ाक हुआ जनाब, आज सुप्रीम कोर्ट के अंदर ठीक ठाक किस्म का बहुत से तगड़े सवालात पूछे गए हैं। और दूसरी बड़ी खबर, इमरान खान के लिए आसानियां नहीं हैं। रात को कामरान खान ने दुनिया न्यूज़ पे प्रोग्राम करते हुए हामिद मीर से कुछ सवालात किए और उनके जवाबात वही जो मैंने कल कहा था कि इमरान खान के लिए जो सूरत हाल है वो दिन ब दिन बिगड़ती चली जा रही है, कुछ भी अच्छा नहीं है और बातें अब डिमोलिश करने तक आ चुकी हैं। बातें अब बिल्कुल सफाया कर देने तक आ चुकी हैं कि जब तक ये काम नहीं होता आप इंतखाबात को भूल जाएं। सख्त तरीन प्रेस कॉन्फ्रेंस, वो जो फॉर्मेशन कमांड की एक मीटिंग हुई थी, उसके बाद एक और ये जो कल की ISPR की प्रेस कॉन्फ्रेंस थी, सख्त तरीन थी। बहुत सी बातें करके क्लियर लाउड मैसेज दिया, लेकिन बहुत सी बातें उन्होंने नहीं की, लेकिन उनकी बातों में सब कुछ छुपा हुआ था। अगर गौर से समझा जाए, पॉलिटिकल सिनेरियो को आप समझते हैं तो चीज़ें समझने के लिए बहुत सी हैं। आगाज़ करेंगे, लेकिन उससे पहले मैं आपसे रिक्वेस्ट है कि अगर आपने मेरा चैनल सब्सक्राइब नहीं किया तो प्लीज़ मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए, बेल आइकन पर क्लिक करें ताकि बर वक्त आपको मेरी वीडियोज़ मिलते रहे। नाज़रीन मोहतरम, आपको याद होगा कि कल सुप्रीम कोर्ट के अंदर जब समाअत हुई तो पूछा गया था चीफ जस्टिस की जानिब से कि जनाब कितने लोगों के ट्रायल चल रहे हैं, इस वक्त ट्रायल चल भी रहे हैं या नहीं चल रहे। तो उस पर अटॉर्नी जनरल ने कहा था कि जनाब अभी तो ट्रायल शुरू ही नहीं हुए और इस पर मजीद तफसीलात देंगे, उन्होंने ये कहा था। लेकिन कल जब DGISPR ने प्रेस कॉन्फ्रेंस की तो उन्होंने साफ और सीधे अल्फाज में डायरेक्टली कहा, वो एक मैसेज था ये अदालत वालों को के लिए और ये काले कोर्ट वालों के लिए, और कि जनाब 102 लोग हैं जिनके मिलिट्री ट्रायल चल रहे हैं और आगे भी चलते रहेंगे। इस सारे सिनेरियो के अंदर जो उन्होंने सेंटेंस कहा कि आगे भी चलते रहेंगे, इसका मतलब क्या था? इससे पहले मैं आपको एक और बात बता दूं कि चीफ जस्टिस ने कहा था कि जो ट्रायल चल रहे हैं, सॉरी, अगर ट्रायल नहीं हुए तो हमें उम्मीद है कि जब तक इस केस का कोई फैसला नहीं होता तो जो ट्रायल हैं वो आगाज़ नहीं होगा उनका। लेकिन कल उन्होंने कह दिया कि ट्रायल चल रहे हैं, चलते रहेंगे। फिर आज अटॉर्नी जनरल को बुलाया और उनसे सवाल किया कि जनाब वाला ये क्या सीन है, आपने तो कल हमें कुछ और कहा था। अटॉर्नी जनरल से पूछा गया तो इस सारे मामले के अंदर अटॉर्नी जनरल ने कहा कि मैं अपनी कल की बात पर आज भी कायम हूँ, 102 लोगों का ट्रायल नहीं हो रहा। बड़ी सरप्राइजिंग बात है कि एक तरफ ISPR के जो DG हैं वो कहते हैं कि 102 लोगों के ट्रायल हो रहे हैं, लेकिन ये कहते हैं कि मैं पूरे यकीन के साथ कहता हूं कि उनके ट्रायल नहीं हो रहे। किसकी बात पर यकीन किया जाए? वजारत दिफा के लोग आए हैं, मेरी बात की तायद करेंगे। इस पर चीफ जस्टिस ने रिमार्क्स दी कि हमें आपकी बात पर यकीन है। इवन उन्होंने वजारत दिफा के लोगों का भी बात की कि जनाब वो भी मेरे साथ आए हैं, आप उनसे पूछ लें, ये ट्रायल नहीं हो रहे। तो कितनी सच्चाई है फिर DGISPR की प्रेस कॉन्फ्रेंस में, या कितनी सच्चाई है इनके इस बयान में, ये अभी डिसाइड करना बाकी है। चीफ जस्टिस ने रिमार्क्स दिए कि दिलचस्प बात यह है कि मुल्जिमान के हवाले से जो इल्जामात सामने आए हैं इनका ताल्लुक ऑफिशियल सीक्रेट एक्ट से नहीं है। इस पर जस्टिस आयशा मलिक ने रिमार्क्स दिए कि अदालती नज़ायर की रूह से क्या मायार मुकर्रर किया गया, वो स्टैंडर्ड क्या है कि किसको आम अदालत और किसको फौजी अदालत में ट्राई करना है या उनका ट्रायल वहां करना है। चीफ जस्टिस ने रिमार्क्स दिए कि लियाकत हुसैन केस में वाज़ेह किया गया कि हर केस मिलिट्री कोर्ट में ट्रायल नहीं हो सकता, बल्कि केस का ताल्लुक आर्मी एक्ट के साथ होना चाहिए। अजीज भंडारी जो कि इमरान खान के वकील थे, उन्होंने कहा कि पार्लियामेंट भी आईनी तरमीम के बगैर सिविलियन के ट्रायल की इजाज़त नहीं दे सकता। 21वीं तरमीम में यह असूल तय कर लिया गया कि सिविलियन के ट्रायल के लिए आईनी तरमीम दरकार है।
یہ ابھی سماعت جاری ہے اور اس پر مزید تفصیلات آپ سے شیئر کریں گے، لیکن اس وقت دوسری بڑی خبر عمران خان کے بارے میں، جو سٹارٹ میں نے آپ کو کہا تھا کہ عمران خان نے سوال کیا حامد میر سے کہ جناب والا کہ چل کیا رہا ہے اس وقت، کہ یہ انہوں نے اصل سوال کیا کہ انتخابات کے بارے میں آپ کیا کہتے ہیں، کیا انتخابات ہو جائیں گے یا پھر یہ جو لوگ ہیں ان کو سیٹل کر کے یہ جو 9 مئی کا معاملہ ہے، جو ملزمان ہیں جن کا ٹرائل ہو رہا ہے یا سول عدالتوں میں جو معاملات کیسز چل رہے ہیں ان کے بعد انتخابات ہوں گے، تو اس پر پھر حامد میر نے جواب دیا کہ جناب سیٹل نہیں کرنا، ڈیمالش کرنا ہے ان کو۔ ڈیمالش کا مطلب آپ سمجھتے ہیں کہ بالکل ان کا خانہ خراب صفایا جڑ سے اکھاڑنا ہے، اور اس سارے سلسلے میں جب ڈیمالش کر لیا جائے گا اور پھر اس کے بعد الیکشنز ہوں گے، اور یہ پروسیس کوئی چھوٹا پروسیس نہیں ہوگا، یہ لمبا پروسیس ہوگا، یہ کوئی جلدی جلدی میں انہوں نے بھنڈ نہیں مارنے، بڑا سوچ سمجھ کے بہت چیزوں کو بڑے آبزرو کر کے یہ لوگ ایک سارے معاملے کو کریں گے، اور اس سارے معاملے کے اندر وہ کہہ رہے ہیں گواہ آئیں گے، بڑے تگڑے گواہ آئیں گے۔ اور انہوں نے پھر خاص بات کی حامد میر نے کہ جناب والا کل آپ کو شاید اگر آپ نے سنا ہو کہ ڈی جی ایس پی آر نے کہا تھا کہ جو اس سارے معاملے کو لیڈ کر رہا ہے اس کو بھی پکڑنا ہے۔ لیڈ کرنے کا یعنی کہ کون؟ عمران خان کی طرف اشارے تھے، اور پھر حامد میر نے کہا کہ گواہی دینے والے بہت سے لوگ آئیں گے، کیسز چلیں گے تو گواہی دی جائے گی، تگڑے لوگ آئیں گے، وہ آ کر کہیں گے کہ ہم موجود تھے جب یہ منصوبہ بندی ہوئی۔ اب وہ سچ کہیں گے جھوٹ کہیں گے یہ ایک الگ بات ہے، وہ کہیں گے کہ ہم اس منصوبہ بندی میں موجود تھے، اور جب یہ ساری پلاننگ ہو رہی تھی، جب ان چیزوں کو سیٹل کیا جا رہا تھا، لیکن جب ہم نے کوسچن کیا کہ جناب ایسا نہ کیا جائے تو ہمیں شو کاز نوٹس جاری کیے گئے، جب انسٹرکشنز دی گئی تھی تب بھی ہم موجود تھے۔ اس طرز کے گواہیاں دی جائیں گی، اور گواہی دینے والوں میں بڑے سینئر لوگ ہوں گے، بڑے قریبی لوگ ہوں گے، اور پھر اس سارے معاملے کے اندر 3 سے 4 ماہ لگ جائیں گے ایزیلی، کیونکہ اس سے صاف ظاہر ہوتا ہے کہ کوئی بڑا شکار کریں گے یہ لوگ، اور کسی چھوٹے شکار میں اس طرح کی چیزیں نہیں آئیں گی۔ اگر کوئی چھوٹا شکار ہو تو کوئی بڑا گواہی دینے والا بھی نہیں ہوگا۔ حامد میر نے جو اشاروں کے نام میں بات کی کہ کوئی جناب والا بڑے سینئر لوگ ہوں گے جو گواہی دیں گے، اور گواہی دینے والوں میں قریبی لوگ ہوں گے، تو سارا کا سارا جو اشارہ ہے وہ کس طرف جاتا ہے آپ بہتر سمجھتے ہیں کہ کون ٹارگٹ ہے اس وقت۔ 3 سے 4 ماہ لگ جائیں گے، جلدی جلدی میں سب کچھ نہیں ہوگا، اور اس سارے معاملے کے اندر اگر یہ ایسی چیزیں چلیں سلو چیزوں کو بہت وٹنس کر کے آبزرو کر کے بڑے طریقے سے سلجھا کر کیا جائے گا تو انتخابات پھر 2024 کی مارچ سے پہلے نہیں ہوں گے۔ اس پر بہت سی مزید تفصیلات انہوں نے حامد میر نے کہیں، جو دبئی کے اندر میٹنگز ہو رہی ہیں جناب والا کیا کہتے ہیں آصف علی زرداری اور نواز شریف کی، ان کے درمیان کیا چل رہا ہے، کیا وہ ڈیسائیڈ کریں گے کہ الیکشن کب ہونے ہیں؟ جو آصف علی زرداری کے بارے میں بات ہوئی تھی کہ آصف علی زرداری ڈیسائیڈ کرتے ہیں، اور انہوں نے خود کہا تھا کہ جب الیکشن ہونے ہیں تو جناب میں بتا دوں گا آپ کو، کیونکہ میں نے ڈیسائیڈ کرنا ہے، جب تک میں راضی نہیں ہوں گا الیکشنز نہیں ہوں گے۔ اور اس سارے معاملے پر مزید بہت سی خبریں ہیں کہ اصل میں ڈوری کون ہلا رہا ہے، جو دبئی کے اندر ملاقاتیں ہو رہی ہیں وہ کون کروا رہا ہے، اور ان ملاقاتوں میں کیا چل رہا ہے، اور بہت سی خبریں بھی ان ملاقاتوں سے آئی ہیں، سیٹ ایڈجسٹمنٹ سے متعلق آئی ہیں کہ جناب یہ معاملات چل رہے ہیں وہ چل رہے ہیں، تو اس پر مزید خبریں آپ کے ساتھ شیئر کریں گے نیکسٹ ولاگ میں۔ اس ولاگ میں ہم مزید بات کریں گے تو بات لمبی ہو جائے گی، ویڈیو لمبی ہو جائے گی، اور اس کو ہم یہیں ختم کرتے ہیں، اور اس کا اگر کہنے سیکنڈ پارٹ ہوگا کہ اصل میں پاکستان کی پولیٹکس کے اندر کیا چل رہا ہے، اس پر مزید کھل کر آگے ولاگ میں بات کریں گے۔ اور اگر آپ کو میری ویڈیو پسند ہے تو پلیز میرے چینل کو سبسکرائب کر لیجئے، بیل آئیکن پہ کلک کریں، اور ویڈیو کو زیادہ زیادہ شیئر کریں تاکہ چیزیں سمجھ آتی رہیں، آپ کو بھی کلیئر رہیں، اور بہت سارا خیال رکھے گا، ہمیں دعا میں یاد رکھے گا۔ اللہ نگہبان۔